अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। अच्छा, मुझे पहले ये बताएं, आप सब में से मरी कौन कौन गया है? वेरी गुड। तकरीबन आप सभी ज़िंदगी में एक दफ़ा ज़रूर मरी गए होंगे, और गर्मियों की छुट्टियाँ हों चाहे सर्दियों की छुट्टियाँ हों, मरी जाकर हर कोई लुत्फ़अंदोज़ होता है, क्योंकि वहाँ की जो बर्फ़बारी है उसका जो नज़ारा है वो इतना दिलकश और हसीन होता है कि जब कोई भी जब इंसान उसको देखता है तो वो वक्ती तौर पर अपनी परेशानी भूल जाता है, और उस मौसम में और उसकी जो बर्फ़बारी है और वहाँ के जो नज़ारे हैं उसमें खो जाता है। और जब बर्फ़बारी होती है तो पहाड़ों पर जो बर्फ़ इतनी खूबसूरत महसूस होती है, ऐसे लगता है कि पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली है। तो इंतहाई दिलकश और ख़ूबसूरत नज़ारा उस वक्त बर्फ़बारी के मौसम में होता है, और लोग वहाँ जाकर एक बर्फ़ से ना सिर्फ खेलते हैं बल्कि स्नोमैन बनाते हैं, एक दूसरे को बर्फ़ के गोले बनाकर मारते हैं। मरी की जो कॉफ़ी है वो बहुत मशहूर है, और माल रोड पर घूमना लोगों को बेहद पसंद है, वहाँ पर शॉपिंग करना, वहाँ की चीज़ें ख़रीदना। तो ये जो कुछ वक्त के लिए जो वहाँ पे वो जो वक्त है जो गुजारते हैं, तो कुछ वक्त के लिए वो अपनी परेशानी भूल जाते हैं और उस मौसम में उस नज़ारे में कहीं खो जाते हैं। तो मरी की जो खूबसूरत नज़ारा है ये देखने के लिए दूर दूर से सयाह भी आते हैं। क्या आपको पता है? आपको पता है ये बात कि दूसरे ममालिक से भी लोग आते हैं हमारे इस मुल्क में, जो पुरफ़ज़ा मकाम है जिनमें से एक मरी भी है। यहाँ पे जो बर्फ़बारी होती है वो देखने के लिए दूर दूर से लोग भी आते हैं। अब पिंडी के जो रहने वाले रिहायशी लोग हैं वो तो हर मेरे ख़्याल से गर्मियों की छुट्टियों में या सर्दियों की छुट्टियों में ज़रूर जाते होंगे, लेकिन पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ़ शहर हैं, जो मुख्तलिफ़ सूबे हैं, वहाँ से भी लोग तकरीबन हफ़्ता 10-10 दिन आते हैं और यहाँ पर रहते हैं और मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। आज हम मरी के बारे में पढ़ेंगे कि मरी जो है वो एक पहाड़ी शहर है, क्योंकि जैसे आपको पता है यहाँ पर पहाड़ ही पहाड़ हैं। तो मरी एक पहाड़ी शहर है और सतह समंदर से इसकी बुलंदी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, और दिसंबर और मार्च के मौसम में जो है वो यहाँ पर दिसंबर से लेकर जो मार्च तक है यहाँ पर शदीद किस्म की सर्दी होती है। और आपको जैसे पता है दिसंबर के महीने में यहाँ पे बर्फ़बारी भी होती है, और इस बर्फ़बारी का नज़ारा क्या दिलकश होता है कि इंसान उसमें कुछ देर के लिए महव हो जाता है। रावलपिंडी से जो है आपको पता है ज़्यादा दूर नहीं है, अपनी गाड़ी हो तो 1.5-2 घंटे की मसाफत पे जो है वो दूरी पे ये आपको मरी है, और हम आसानी के साथ जहाँ पर जा सकते हैं। जो हुकूमत ने जो रोड बना दी है, जो बाकायदा मरी से जाने के लिए, रावलपिंडी से मरी जाने के लिए, इसकी वजह से बेहद आसानी हो गई है, और जो सफ़र है वो घट के सिर्फ 1.5 घंटे का रह गया है। और मरी जो है रावलपिंडी से सिर्फ 60 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है। और गर्मी के मौसम में क्या होता है कि मुख्तलिफ़ जो लोग हैं जब पिंडी में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जैसे आपको पता है बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो गर्मी के महीनों में भी लोग इस पहाड़ी इलाके का रुख करते हैं, क्योंकि इस पहाड़ी इलाके में गर्मियों के मौसम में भी इंतहाई ठंडक होती है, ठंडा मौसम होता है। तो लोग वहाँ पर गर्मियों के जो 3 महीने हैं या 2 महीने हैं वो आराम सुकून से वहाँ पर गुजारते हैं। इसी तरह जो मरी के लोगों की जो एक बात जो बेहद मशहूर है वो ये है कि मरी के लोगों ने जो है अंग्रेज़ों के साथ गोरिल्ला जंग लड़ी थी, इसलिए मरी इसलिए भी मशहूर है। और जो 1857 की जो जंग आज़ादी थी, जिसमें आपको पता है मुसलमानों को सख्त नाकामी हुई थी, वहाँ पे भी इसमें क्या हुआ था कि अंग्रेज़ों ने वहाँ पर मरी में अपने जो है कदम जमा लिए थे, कि उन्होंने मरी में जो है वो एक बेस भी बना दिया था, जिसकी वजह से मरी को जो है वो शोहरत हासिल हो गई थी। मरी में बहुत ऐसे मकामात भी हैं, जैसे चेयर लिफ्ट, पतरे आटा, इस तरफ आप जाएं तो आपको बहुत हसीन नज़ारे देखने को मिलते हैं। तो मरी एक ऐसा खुशगवार और
پرفضا مقام ہے کہ جہاں جا کر میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ پریشان ہوگا، بلکہ وہ اپنی پریشانی کو کچھ وقت کے لیے بھول جائے گا۔ تو آج ہم یہی چیپٹر پڑھیں گے، آدھے چیپٹر کی آج ہم پڑھائی کریں گے اور آدھے چیپٹر کی ہم کل پڑھائی کریں گے، اور ہم اس کے ذخیرہ الفاظ بھی کریں گے۔ ذخیرہ الفاظ آپ کے اگر آپ نے دیکھا ہو یہ صفحہ نمبر 16 ہے، اس کے ٹاپ پہ ہی آپ کے ذخیرہ الفاظ بھی لکھے ہوتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے نبرد آزما۔ نبرد آزما، نبرد آزما کا مطلب ہوتا ہے نمٹنا، ٹھیک ہے، یعنی کہ کسی بھی مشکل کا مقابلہ کرنا۔ خنک، خنک کہتے ہیں سردی کو، سہانا، سہانا کہتے ہیں حسین کو، سہانا حسین۔ مبہوت، اس کا مطلب ہوتا ہے حیران کن، مبہوت حیران کن۔ آغوش، آغوش کہتے ہیں گوت کو۔ سیاح، سیاح کیا ہوتے ہیں؟ جو آپ کے دوسرے سیر کرنے والے کو ویسے سیاح بولتے ہیں، جو دوسرے علاقوں سے آ کر اس جگہ کی سیر کرتے ہیں۔ یخ بستہ، یخ بستہ کا مطلب ہوتا ہے کہ بہت زیادہ ٹھنڈا، یعنی کہ سردی سے برف کی طرح جمع ہوا جو جگہ ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں یخ بستہ۔ سحر انگیز، سحر انگیز یعنی کہ جادو کا اثر جو ہے وہ پیدا کرنے والی بھی کوئی بھی چیز، کیونکہ سحر کا مطلب ہوتا ہے جادو۔ اب ہم اس کی پڑھائی کریں گے۔ مری پنجاب کا تاریخی مقام ہے، یہ ضلع راولپنڈی میں شامل ہے۔ راولپنڈی کے شمال مشرق میں گاڑی کی تقریباً 1.5 گھنٹے کی مسافت پر واقع ہے، یعنی کہ اگر آپ گاڑی پر جائیں تو آپ کو جسٹ 1.5 گھنٹہ لگے گا، اس روڈ کی وجہ سے جو حکومت نے راولپنڈی سے مری جانے کے لیے بنا دی ہے۔ سمندر کی سطح سے اس صحت افزا مقام کی بلندی تقریباً 7500 فٹ ہے۔ یہاں اپریل سے نومبر تک بہت اچھا موسم رہتا ہے، البتہ دسمبر سے مارچ تک شدید سردی پڑتی ہے۔ دسمبر کے آخری عشرے، یعنی کہ جو آخری دسمبر کے 10 دن ہوتے ہیں سے لے کر فروری کے ابتدائی عشرے کا دورانیہ شدید برف باری کا زمانہ ہے، یعنی کہ دسمبر کے لاسٹ 10 ڈیز اور فروری کے سٹارٹنگ کے جو 10 ڈیز ہیں، یعنی کہ دسمبر اور جنوری اور فروری، یہ جو مہینے ہیں یہ تقریباً 2 مہینے بنتے ہیں۔ اگر 10 دن آپ دسمبر کے لیں اور 10-15 دن فروری کے لیں تو تقریباً 2 مہینے وہاں پہ شدید برف باری ہوتی ہے۔ اس دورانیے میں مری میں یخ بستہ، یخ بستہ مطلب برف کی طرح ٹھنڈا جو موسم ہے اس کا راج ہوتا ہے۔ سردیوں میں بھی یہاں خوب رونق ہوتی ہے، جب سارا علاقہ برف سے ڈھک جاتا ہے تو ملک بھر سے برف باری کا منظر دیکھنے کے شوقین یہاں پہنچ جاتے ہیں۔ مری میں سردیوں کی شام بہت خوبصورت ہوتی ہے، برقی کمکموں کی رنگا رنگ، برقی کمکمے کیا ہوتے ہیں؟ یہ جو چھوٹی چھوٹی لائٹیں ہوتی ہیں، چھوٹے چھوٹے جو بلب ہوتے ہیں ان کو بولا جاتا ہے برقی کمکمے کی رنگا رنگ روشنیوں میں یوں محسوس ہوتا ہے جیسے آسمان سے ستارے زمین پر اتر آئے ہیں۔ جب برقی کمکمے یعنی کہ جو بلب ہیں وہ آن ہوتے ہیں تو ہر طرف اس طرح روشنی ہو جاتی ہے جیسے آسمان سے ستارے زمین پر آ گئے ہیں۔ دل فریب خوبصورتی اور دلکش نظاروں کی وجہ سے مری کو ملکہ کوہسار کہا جاتا ہے۔ گرمی کے موسم میں مری کی خنک ہوائیں لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ پاکستان کے مختلف علاقوں میں رہنے والے گرمی پڑتے ہی مری کا رخ کرتے ہیں۔ مری پاکستان بھر کے پرفضا پہاڑی مقامات میں سے نہایت معروف اور خوبصورت سیرگاہ ہے۔ معروف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مشہور۔ گرمیوں کے موسم میں ہر دوسرے تیسرے روز بارش ہوتی ہے، جس کی وجہ سے مری کا موسم بڑا سہانا ہو جاتا ہے۔ آج ہم یہاں تک اس کی ریڈنگ کریں گے۔ اس پیراگراف میں کیا بتایا گیا ہے کہ مری جو ہے وہ انتہائی پرفضا اور خوبصورت مقام ہے، اور یہاں پر اور اتنا گرمیوں کے موسم میں بھی یہاں پہ جو ہے وہ گرمی نہیں ہوتی بلکہ موسم ٹھنڈا رہتا ہے، کیونکہ یہاں پہ بارشیں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ دسمبر کے جو پہلے آخری 4 دن سے لے کر فروری کے تقریباً پہلے عشرے تک جو ہے یہاں پر
شدید برف باری ہوتی ہے، یخ بستہ جو ہے یہاں کا موسم ہوتا ہے، ٹھنڈی ہوائیں ہوتی ہیں، تو یہاں پہ اس وقت سخت سردی کا جو ہے راج ہوتا ہے، اور بہت سے لوگ جو ہے وہ دوسرے شہروں سے بھی آ کر یہاں پر برف باری کا نظارہ کرنے آتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ اس چیپٹر کی یہاں ریڈنگ لازمی کریں گے، اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی ہو تو آپ کمنٹس میں ہمیں بتا سکتے ہیں۔ بقیہ سبق کی پڑھائی ہم کل کریں گے، اور ہم اس کے ذخیرہ الفاظ بھی کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔